खबर शामिल करेंगे लौरा लाई से। ब्यूरो चीफ मियां मोहम्मद ताहिर बशीर राइन की रिपोर्ट के मुताबिक डेथ स्क्वाड के मसला वट पर BAN लौरा लाई के ज़ेर तमाम एक एहतजाजी रैली निकाली गई, जो शहर के मुख्तलिफ शराहों से होती हुई लौरा लाई प्रेस क्लब के सामने एक बड़े जलसे में तब्दील हो गई। जलसे से बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के मरकजी कमेटी के रुकन सरदार हक नवाज सबसार, सीनियर सूबाई रहनुमा BNP और मेंबर म्यूनसिपल कमेटी मोहम्मद हाशिम अतमान खेल, सरदार कब्ज़ई, साबिक चेयरमैन यूनियन कौंसल अला नूर अचकज़ई और बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के दीगर रहनुमाओं ने खिताब करते हुए वट की मखदूश सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि रियासती मशीनरी के पैदावार मुसल्लह जत्थे बलोचिस्तान की सियासी माहौल और अमन के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरा है। मुकर्रीन ने कहा कि तोतक में सैकड़ों लापता बलोचों की इज्तमाई कब्रों के ज़िम्मेदार और रियासती आशीर्वाद से चलने वाले नाम नहाद जत्थे बलोच कौमी कायद सरदार अख्तर जॉन मेंगल के खिलाफ जहर अफशानी करके जंगी माहौल पैदा कर रहे हैं, जिसका मकसद बलोच सियासी क़यादत को राजी हकूक़ और जमहूरी जदोजहद से दस्तबरदार कराना है। गुज़श्ता कई दिनों से वट का मुहासरा लोगों में खौफ व हरास का माहौल पैदा करके अपनी रियासत कायम करने वाले लोग दरअसल मुक़तदरा के मंसूर नज़र हैं, जिन्होंने माजी में भी बंदूक और दहशत के ज़ोर पर बलोचिस्तान की सियासत पर कब्जा जमाने की कोशिश की। मुकर्रीन ने कहा कि सरदार अख्तर जॉन मेंगल के खिलाफ मुसल्लह जत्थों का फ़ाल होना माजी की पॉलिसियों का तसलसल है। अख्तर जॉन मेंगल इस खिते का एक सियासी रहनुमा होने के साथ बलोच अवाम के कायद हैं। उन्होंने जब भी बलोच हकूक़ की बात की है तो दूसरी जानिब से इस तरह के हथकंडों से उन्हें प्रेशराइज कराने की कोशिश की गई। उन्होंने आखिर में कहा कि बलोचिस्तान के अंदर रियासती सरपरस्ती में चलने वाले मुसल्लह जत्थों और डेथ स्क्वाड का मुकम्मल खात्मा किया जाए। نو پکار دا دی چې موږ ته دا شعور راکړي چې موږ وروره د خپل بچیان د خپل روان نسل دا موږ له د منشیات صفا وساتو، دا ښار له د منشیات صفا وساتو. د بلوز د پښتانه د استوګي زموږ له پلار له نیکه خو موږ ته دا لکچر معلوم دی چې موږ به څنګه استوګه کوو، موږ یو د بل په پیدا کې سره راځو. د سردار اختر مینګل دی دا زموږ د بلوچانو نه دی مصر، دا زموږ د پښتنو مصر دی، دا موږ منلی دی. کلهډو کې ډېر هغه دا کور موږ دفاع وکړو چې د کوم کار د وطن لپاره کړی هغه څوک وي، هغه سردار عطاالله کنن ډاکټران دي دلته په لور لای کې کنن مثال بل ځای ډاکټران دي هغه دا په خپل خپل باندې پښتانه یې که سردار عطاالله مو وایي خاطر په جافای یا بل یا بل دا یا ډیشان یا بل ډاکټر موږ ګورای ان شاء الله په خپل حکایت باندې سردار جان باندې کوم قرباني زموږ له وسه کېده یا موږ کوله موږ معافه بدلو او په اخر کې موږ د ټول پارټي د جمعیت که پښتونخوا ده که نېشنل پارټي ده که نور ګرځي دي په دا ګرځي زموږ د اخر د دوی د وسه په دا باندې کې یو څو لور وکړي خیر د کوم غړي بیا سال موږ ارمان بسکوت به هغه کور چې شاید کېدای شي چې سبق ویلې موږ په داسې پلان